बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी मरहूम एक पाकिस्तानी इस्लामी स्कॉलर और एक सियासी और मजहबी तंजीम तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के बानी, जिन्होंने तहरीक नामूस रिसालत के सिलसिले में बहुत काम किया और जब भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी से मुंसलिक दुनिया में कहीं भी कोई भी वाक़या रोनुमा होता तो उनकी एक आवाज़ पर तमाम आशिकाने रसूल लब्बैक कहते दिखाई देते। उनकी हयात के आखिरी दिनों में उन्होंने फ्रांस के साथ बाइकआउट करते हुए हुकूमत के साथ एक मुआहिदा किया था और इस मुआहिदे की रूह से हम दो तरफा मौक़िफ़ को आपके सामने पेश करेंगे। मज़ीद वीडियो को देखने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, रियासत टीके को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का और दूसरी तरफ हुकूमत का इस मुआहिदे की रूह से क्या मौक़िफ़ है। क्योंकि 16 नवंबर 2020 के इस मुआहिदे की रूह से हुकूमत को 3 माह की मोहलत दी गई थी, लेकिन फिर हुकूमत ने 11 फरवरी 2021 को इस मुआहिदे में तौसी की दरख्वास्त की और साथ ही पुरानी शराइत को पूरा करने के लिए कुछ वक्त और मांगा। लेकिन अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब की वफात के बाद उनके साहबजादे हाफिज साद हुसैन रिजवी साहब ने तंजीम के सारे मामला संभाले, लेकिन हुकूमत की तरफ से 20 अप्रैल 2021 के डेडलाइन को मद्देनजर रखते हुए और अमन व अमान को बरकरार रखने की हिकमत अमली के तहत तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सरबराह साद हुसैन रिजवी साहब को जब वो लाहौर में एक नमाज जनाजा पढ़ाकर लौट रहे थे तो उनको उनकी गाड़ी से निकाल कर उनके मोबाइल फोन और सारी चीजें कब्जे में लेकर सिक्योरिटी फोर्सेज की जानिब से हिरासत में ले लिया गया। और आज की इस वीडियो में हम इन दोनों मुतालबात में मौजूदा शराइत और उनकी तौसी का तफसीली जायजा लेंगे। नाजरीन, पहला मुआहिदा जो मुर्खा 16 नवंबर 2020 को दोनों फरीकैन यानी कि हुकूमत इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के दरमियान पेश आया, उसमें बाहिमी मुशावरत और इत्तफाक़ राय से मुंदरजा झैल 4 नुकात पे मुआहिदा किया गया, जिसमें पहला पॉइंट ये था कि मौजूदा हुकूमत फ्रांस के सफ़ीर को 2 से 3 माह के अरसे के अंदर पार्लियामेंट से फैसला साजी के जरिए मुल्क बदर करेगी। और सेकंड पॉइंट ये था कि हुकूमत अपना सफ़ीर फ्रांस में तैनात नहीं करेगी। और तीसरे पॉइंट के मुताबिक फ्रांस की मसनूआत का सरकारी सतह पर मुकम्मल बाइकआउट किया जाएगा। और आखिर में ये तय किया गया कि गिरफ्तार शुदा अमीरान नामूस रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फिल फौर रिहा किया जाएगा और बाद में मौजूदा मार्च के हवाले से कोई मुकदमा कायम नहीं किया जाएगा। इनमें से जो 2 शराइत थीं वो तो मंजूर हो गई थीं। नंबर 1 ये कि जो फ्रांस में पाकिस्तान का सफ़ीर तैनात करना था वो तैनात नहीं किया गया, और नंबर 2 जो लोग गिरफ्तार थे उन सब लोगों को फौरी तौर पर रिहा कर दिया गया और उन पर कोई भी मुकदमा दर्ज नहीं किया गया। लेकिन 2 शराइत ऐसी थीं जिसमें मुल्की सतह पर फ्रांस की मसनूआत का बाइकआउट, जिसको लोगों ने अपने तौर पर तो किया था कि उन्होंने शॉपिंग मॉल्स वगैरह में से फ्रांस की प्रोडक्ट्स को निकाल के अलग कर दिया था, लेकिन सरकारी सतह पर बाइकआउट के ऊपर अमल नहीं किया गया था। नंबर 2 जो फ्रांस के सफ़ीर थे उनको 2-3 महीने के अंदर पार्लियामेंट से फैसला साजी के जरिए मुल्क बदर करना था, वो फैसला नहीं हो पाया था, जिसको मद्देनजर रखते हुए थोड़े दिनों पहले तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की तरफ से यह ऐलान किया गया था कि अगर फ्रांस के सफ़ीर को 16 फरवरी 2021 तक मुल्क बदर ना किया गया तो मुल्क में लॉन्ग मार्च होगा, क्योंकि 16 नवंबर को यह मुआहिदा तय पाया था और 3 महीने 16 फरवरी तक मुकम्मल होने थे। अब क्योंकि हुकूमत अपने किए हुए मुआहिदे के 2 नुकात के ऊपर अमल दरामद करने में नाकाम हो गई थी, तो इस वजह से उन्होंने तहरीक लब्बैक से एक और मुआहिदा कर लिया 11 फरवरी को, और उसमें दोबारा हुकूमत ने तहरीक लब्बैक पाकिस्तान से 40 दिन मजीद मांग लिए और उनसे ये वादा किया गया कि 20 अप्रैल 2021 तक बाकी तमाम शिकों को मुकम्मल कर लिया जाएगा। और इस मुआहिदे में कहा गया तहरीक लब्बैक या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाकिस्तान और हुकूमत पाकिस्तान के दरमियान नामूस रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से 16 नवंबर 2020 को एक मुआहिदा तय पाया था, जिस पर ताहाल अमल ना हो सका। इस मसले पर हुकूमत पाकिस्तान और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के दरमियान गुज़िश्ता 1 माह से मुज़ाकरात जारी थे, जिसमें हुकूमत ने अपने अज़्म को दोहराया। मुआहिदे की शिकों को 20 अप्रैल 2021 तक पार्लियामेंट में पेश कर दिया जाएगा और फैसला पार्लियामेंट की मंजूरी से तय पाएंगे। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के जो हजरात 4th शेड्यूल पर डाले गए हैं उनके नाम निकाल दिए जाएंगे। 20 अप्रैल 2021 तक दोनों तरफ से कोई ऐसी सरगर्मी जो मुआहिदे की रूह से मुनाफी हो, मुआहिदा मनसूख समझा जाएगा। इस ज़िम्नी मुआहिदे
معاہدے کا اعلان وزیر اعظم پاکستان کریں گے، جس کے بعد یہ معاہدہ نافذ العمل ہوگا، یعنی کہ تحریک لبیک والے کوئی احتجاج نہیں کریں گے اور حکومت کوئی بھی ایسی ایکٹیویٹی نہیں کرے گی جس سے معاہدے کی خلاف ورزی ہو، یعنی کہ گرفتاریاں وغیرہ۔ اس معاہدے کے بعد یہ معاملہ 20 اپریل 2021 تک پارلیمنٹ میں لایا جانا تھا، لیکن پھر حکومت نے مزید ٹائم مانگتے ہوئے یہ فیصلہ کیا کہ یہ معاملہ پارلیمنٹ میں رمضان المبارک میں لایا جائے گا اور عید تک یا عید کے بعد فرانسیسی سفیر کو پاکستان سے ملک بدر کیا جائے گا۔ لیکن اس میں رد عمل آیا تحریک پاکستان کی طرف سے، اور انہوں نے ٹویٹر کے اوپر ایک ٹرینڈ چلایا کہ عید کے بعد نہیں 20 سے پہلے، یعنی کہ عید سے پہلے نہیں 20 سے پہلے فرانسیسی سفیر کی چھٹی کریں، جس پر تحریک پاکستان لبیک کے لوگوں نے مشاورت کی اور انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ حکومت صرف اور صرف ڈیلینگ ٹیکٹکس استعمال کر رہی ہے اور سفیر کو نکالنے کے معاملے میں وہ بالکل بھی سنجیدہ نہیں ہے۔ حالانکہ اگر یہ چیز حکومت پہلے دن ہی تسلیم نہ کرتی تو معاملہ پھر یہاں تک نہیں پہنچتا، کیونکہ حکومت کے لیے اس معاہدے پہ عمل درآمد کرنا نہایت مشکل ہے، کیونکہ تقریباً 60,000 سے زائد لوگ بسلسلہ روزگار فرانس میں مقیم ہیں۔ اگر فرانس کے سفیر کو نکالیں گے تو ان تمام لوگوں کو مشکلات کا سامنا پیش کرنا پڑے گا، اور پھر بات صرف فرانس ہی تک نہیں ٹھہرے گی، پورے یورپ میں لاکھوں پاکستانی روزگار کے سلسلے میں جو مقیم ہیں ان سب کی مشکلات میں بھی اضافہ ہوگا۔ اور کیونکہ پاکستان FATF کی گریڈ لسٹ میں بھی شامل ہے اور عالمی پابندیوں کے لیے بھارت پوری دنیا میں لابنگ بھی کر رہا ہے کہ پاکستان پہ مزید پابندیوں کا اطلاق کیا جا سکے، تو اس لیے اس معاہدے پر عمل درآمد کرنا حکومت کے لیے نہایت مشکل ہے۔ لیکن یہ بات ایک بہت عجیب ہے، کیونکہ جب حکومت نے معاہدہ کیا تو بجائے گرفتاری کے آپ کو مذاکرات کرنے چاہیے تھے اور اس طرح کا اشتعال انگیزی کے ماحول سے گریز کرنا چاہیے تھا۔ ناظرین، یہاں پر ایک بات سمجھنا بہت ضروری ہے کہ اس میں کسی کو بھی کوئی بھی شک نہیں ہونا چاہیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی سے بڑھ کر کوئی اور جرم ہو ہی نہیں سکتا، اور اس سلسلے میں پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان صاحب اور ترکی کے صدر طیب اردوغان مسلم امت میں وہ واحد لیڈرز تھے جنہوں نے فرانس کے خلاف آواز بلند کی، اور کیونکہ یہ دونوں یورپی مائنڈ سیٹ کو بہت اچھے سے جانتے ہیں، اس لیے انہوں نے پہلے سب ممالک کو اکٹھا کرنے کی کوشش کی کہ مل کر ہم فرانس کے خلاف آواز بلند کریں گے، اس کے پروڈکٹ کو بین کریں گے اور فرانس کو ایک ایسا سبق سکھائیں گے کہ آئندہ مستقبل میں کوئی بھی ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی نہ کر سکے۔ لیکن بدقسمتی سے کسی بھی مسلم ممالک کی طرف سے کوئی بھی پازیٹیو ریسپانس نہیں آیا۔ اب اگر پاکستان اکیلا آواز بلند کرتا ہے تو تمام اسلام دشمن ممالک پاکستان کے خلاف ایک ساتھ محاذ شروع کر دیں گے، اور کیونکہ پاکستان وہ واحد اسلامک ملک ہے جو ایٹامک پاور ہے، اور چونکہ فرانس G5 ممالک میں سے ایک ملک ہے جس کا FATF میں بڑا اثر و رسوخ ہے، اور وہ بھارت کے ساتھ مل کر پاکستان کو ڈسٹیبل بھی کرنا چاہتا ہے، تو جیسے ہی پاکستان نے فرانس کے سفیر کو نکالا یا پاکستان میں کوئی مارچ ہوتی ہے تو اسلام دشمن ممالک مل کر پاکستان اور خصوصاً یورپ میں مقیم مسلمانوں کے خلاف ایک کیمپین شروع کر دیں گے، اور پاکستان کو FATF کی بلیک لسٹ میں ڈال کر بہت سی پابندیاں بھی لگائی جائیں گی۔ لیکن ناظرین، آخری اطلاعات کے مطابق اب یہی نظر آتا ہے کہ حکومت ان مظاہرین کو اب تک قابو پانے میں ناکام نظر آ رہی ہے، اور امن و امان کو لے کر بہت زیادہ خدشات پیدا ہو گئے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ حکومت کس طرح سے دوبارہ تحریک لبیک پاکستان کے لیڈرشپ کو ٹیبل پر لانے میں کامیاب ہوتی ہے اور کس طرح ان معاملات کو سدھارنے کی کوشش کرتی ہے، کیونکہ ابھی تک سچویشن کافی ٹینس نظر آتی ہے۔ تو جتنی جلدی ہو سکے پرامن طریقے سے اس مسئلے کو نیگوشیٹ کر کے حل کریں تاکہ پاکستان میں پھر سے معاملات زندگی معمول کے مطابق چل سکے، اور حکومت کو آئندہ کوشش بھی یہی کرنی چاہیے کہ جن معاہدوں کی وہ پاسداری نہ کر سکے ان معاہدوں کے اوپر کوئی سائن بھی نہیں کرے، کیونکہ اس مس مینجمنٹ کے سلسلے میں بہت بڑے پیمانے پر احتجاج ہو رہا ہے اور پاکستان کا نقصان ہو رہا ہے۔ تو فرانسیسی سفیر کو نکالنے کا اگر حکومت نے فیصلہ کیا ہے اور وہ یہ کرنا بھی چاہتے ہیں تو اس بات کو پارلیمنٹ میں لے کر آئیں اور قرارداد پیش کر کے متفقہ طور پر یہ فیصلہ کیجیے اور پوری دنیا کو اپنا فیصلہ سنائیے کہ ہم کسی بھی چیز پر کمپرومائز کر سکتے ہیں، لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں اگر کوئی بھی گستاخی کرے گا تو ہم اس پر کبھی کمپرومائز نہیں کریں گے۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔